अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। जैसा कि मैंने लास्ट अपने रिव्यू ऑफ सुन मेरे दिल में कहा था कि नेक्स्ट रिव्यू में मैं बिलाल अब्दुल्ला और हमशा के रिलेशनशिप पर बात करूंगी, तो आज का एपिसोड उन्हीं दोनों के रिलेशनशिप बेस्ड है। और इससे पहले कि हम ये रिव्यू स्टार्ट करें, आपने अगर अब तक द क्वीन ऑफ रिव्यू को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर मिलता है आपको आपके फेवरेट ड्रामास का ऐसा रिव्यू जिसका ताल्लुक हम सोसाइटी में इस ड्रामे के रोल पर बेस्ड करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं सुन मेरे दिल में हमशा और बिलाल अब्दुल्ला का रिलेशनशिप। जी, बिलाल अब्दुल्ला को मैंने देखा था 29 एपिसोड में उन्होंने दोबारा ड्रिंकिंग शुरू कर दी, और जब हमशा उनके पास आती है तो वो कहते हैं कि आई वॉज वेटिंग फॉर यू। वो कहती है कि सॉरी सर, आज मैं लेट हो गई। इट मीन्स कि वो रोज़ाना आती है उसके घर और वो रोज़ मिलते हैं, और उसकी डेली रूटीन में से वो आज लेट हो गई। जी, तो ये इसलिए होता है कि हमशा खुद भी कोई बिलाल अब्दुल्ला की पर्सनल सेक्रेटरी टाइप नहीं है, उसकी फ्रेंड भी है साथ साथ। सिर्फ वो उसके ऑफिस में जॉब नहीं करती, उसके घर में भी सर्विसेज देती है, तो वो सर्विसेज देने आई हुई है। और चूँकि ये सारा ड्रामा ही इन्होंने ऐसे लोगों पर बेस्ड किया है जो कि कैरेक्टरलेस लोग हैं, क्योंकि मैंने देखा है कि सदफ ने बाकिरदार होने का जो शुरू में ड्रामा किया, यानी दुपट्टा सर पे रख के जाके 8 करोड़ भी मांगे, तो वो भी एक कैरेक्टरलेस जो ऑफ़र थी वो दे के आई। फिर हम देखते हैं हमशा को, जिस तरह से वो कभी पिला रही है, कभी बैठी है, कभी ऑफिस में, कभी मशवरे, कभी आगे पीछे अब्दुल्ला के साथ, यानी बिलाल अब्दुल्ला के साथ वो जिस तरह से चलती है, वो भी हमें अंदाज़ा है कि वो बाकिरदार रोल में नहीं एज हमशा। हिरा मानी की हम बात करें, और दूसरी तरफ हम अगर बात करते हैं बिलाल अब्दुल्ला की, तो उसने तो बारहा कहा कि पीता पिलाता भी हूँ, लड़कियों से मरासिम भी हैं। तो जनाब ये उनका आपको किरदार शो हो गया। अब आ जाए अम्मार की तरफ। उसका तो हम आजकल देख ही रहे हैं कि क्या हाल है। यानी अम्मार का रोल प्ले करने वाले जो हमारे एक्टर हैं, उनकी परफॉर्मेंस इतनी डिम रही। जब हमने देखा था कि सदफ आई थी तानिया के घर, दोनों ने एक दूसरे को थप्पड़ मारे, वहाँ पर उन दोनों की परफॉर्मेंस अच्छी थी बनिस्बत अम्मार का रोल प्ले करने वाले एक्टर के, उसामा के। क्योंकि तानिया को तो खैर मैं कह ही नहीं रही कि उसकी परफॉर्मेंस दिल नादान वाली रोती धोती नायाब जैसी है। यानी हम कह नहीं सकते कि उनके पास कोई वैरायटी ऑफ एक्टिंग है, वो नहीं है। वो खुशी में भी रो रही हैं, वो गम में भी रो रही है, उसके फेस एक्सप्रेशन भी सेम है दोनों ड्रामाज में। इवन उसका आप देखें, जब वो चलते हुए हमें कम ही दिखाई गई हैं वैसे सुन मेरे दिल में, लेकिन वो साहिल समंदर पर जब गाड़ी से निकल के चल के उसामा की तरफ यानी आती है अमार के पास, तो जो उसकी वॉक का स्टाइल है ना, उसको आप देखिएगा दिल नादान में भी सेम है। यानी कि वो दोनों डिफरेंट रोल्स में एक जैसा स्टाइल दे रही हैं। अच्छा, हम बात कर रहे थे हमशा और बिलाल अब्दुल्ला की। हमशा कहती है, सर आपने फिर से पीना शुरू कर दिया। तो वो कहता है, हाँ, जब दिल टूट गया तो फिर कसम को बचा के क्या करना था। जस्टिफिकेशन दी है आपने बिलाल अब्दुल्ला, और फिर वो बताती है कि जिससे मैं मोहब्बत करती थी वो मुझसे मोहब्बत नहीं करता, जो मुझसे मोहब्बत करता है मैं उसको पकड़ा ही नहीं देती। वो कहता कौन? कहती मेरा फियांसी। यानी यहाँ पर बाकिरदार तो कोई भी नहीं है, उसका मंगेतर भी नहीं है, खुद हमशा भी नहीं है, बिलाल अब्दुल्ला भी नहीं है, सदफ भी नहीं रही, अम्मार और हमशा तो हैं ही। तो अब यहाँ पर फ़लसफ़ा मोहब्बत का बयान कर रहे हैं बिलाल अब्दुल्ला हमशा के आगे कि वो एक्स मंगेतर है फिर भी मिलने आ जाता है। बाय द वे, यहाँ पर आतिशदान बहुत खूबसूरत था, एक बड़ा सा कप की शेप का, वो भी देखिएगा दोबारा मेरी फरमाइश पे गौर से। बिलाल अब्दुल्ला पूछता है, आप कुछ पियोगी? जूस, चाय, कॉफ़ी? तो वो कहती है, नहीं मैं कुछ नहीं, अच्छा नहीं लगता मैं पीऊँ और तुम मेरा मुंह देखो। तो वो कहती है, आप भी मत पियो ना, कि आज आप पी रहे हैं तो मुझे लग रहा है कि गुनाह कर रहे हैं। यानी एक दिन वो सदफ की शादी के बाद दुखी था तो उसे कहती थी पी लो ज़बरदस्ती, और आज कह रही है कि नहीं, तुम्हें पीते देख के लगता है कि तुम कोई गुनाह कर रहे हो। हमशा मोहब्बत का फ़लसफ़ा और तजर्बा बयान करते हुए कहती है कि मैंने 2 बार मोहब्बत की है। एक बार मैंने मोहब्बत की, एक बार हो गई। जिससे मोहब्बत की थी उससे मंगनी तोड़ दी है, और जिससे मोहब्बत हो गई थी उसको मैंने बताया नहीं। अब बिलाल अब्दुल्ला साहब कहते हैं, क्यों नहीं बताया?
بھائی آپ نے صدف کو کتنا بتا لیا تھا کہ آپ اس سے محبت کرتے ہیں اور اس کو یقین ہی نہیں دلا سکے، آپ کی جگہ عمار نے یقین دلا لیا تھا اس کو محبت کا۔ ہمشہ بلال عبداللہ سے کہہ رہی ہے کہ اگر میرے پاس اتنے پیسے ہوتے تو میں اس کو اس کی محبت سمیت خرید لیتی۔ اب بلال عبداللہ کا جو ہمدردی کا جذبہ ہے وہ عود کرایا ہے، اور اب انہوں نے کہا ہے جی بتاؤ کتنے پیسے چاہیے تو میں اپنی محبت خریدنے کے لیے میں تمہیں پرووائڈ کروں گا، تم اس بندے کو محبت سمیت خرید لو۔ اب یہ ہمیں پتہ ہی تھا کہ ایٹ دی اینڈ وہ بلال عبداللہ کا نام لے لے گی، اور اس نے لے لیا ہے۔ اب اس کا انجام کیا ہوگا، لیکن ابھی ہمیں یہ پتہ ہے کہ جو ایپیسوڈ 30 آنے والی ہے اس میں عمار کی کتے والی کرنے والی ہے یہی ہمشہ، اور اسے کہہ رہی ہے کہ کیچڑ میں گرے اور پھسلے اور جو ہاتھ ہے اس کا سہارا لے کے نکل آئے اور کہا کہ مجھے تم سے محبت ہے، تم نے یہی کیا ہے صدف کے ساتھ۔ اور جو سب سے مزے کی بات ہمشہ نے کہی ہے کہ تم اس کی محبت میں زہر پی گئے تھے، یعنی اس وقت جب صدف کی شادی بھی نہیں ہوئی تھی اور تمہیں یقین تھا کہ وہ تمہارا پرپوزل قبول کر لے گی اس طریقے سے، تو تم نے زہر پی لیا تھا۔ لیکن اب جب کہ شادی کے بعد وہ تمہارا اصل روپ یا تمہاری بے وفائی کو دیکھ کر تم سے دور چلی گئی ہے ہمیشہ کے لیے، جبکہ اب ملنے کی امید بھی نہیں، اب زہر پیو گے؟ اب نہیں پیو گے؟ تو یہ باتیں بڑی کڑوی کسیلی لکھی ہیں رائٹر نے عمار کے لیے، اور ہمشہ کی زبانی ہم سن رہے ہیں تو بڑی اچھی بات ہے، لیکن بات وہی ہے کہ یہ سارا ڈرامہ محبت محبت محبت، مرد جب محبت کرتا ہے تو یوں ہوتا ہے، عورت جب محبت کرتی ہے تو یوں ہوتا ہے، بس انہی باتوں پر بیسڈ ہے۔ کیا ہماری سوسائٹی میں ہمارے سوشل ایشوز ختم ہو گئے ہیں سارے؟ ہمیں کوئی بھی بات نہیں نظر آتی ہے؟ جیو ٹیلی ویژن نے ایک ایسا پروجیکٹ چوز کیا، سیونتھ اسکائی انٹرٹینمنٹ نے، جس کا آپ ٹی وی پر دکھا کر کیا حاصل کر رہے ہیں، سوسائٹی میں کیا خدمت کر رہے ہیں آپ اس ڈرامے کے تھرو، آپ ہماری سوشل ویلیوز میں کیا چیز ایڈ کر رہے ہیں، آپ سوشل ویلیوز ہی کون سی دکھا رہے ہیں، کیا وہ ہمارے معاشرے میں ایگزسٹ بھی کرتی ہیں کہ نہیں؟ ایک ایلیٹ کلاس کسی خاص لیول کے لوگوں کے لیے شاید یہ چیزیں ایگزسٹ کرتی ہوں گی، لیکن جو ہماری 99% پاپولیشن ہے، کیا ان سب میں یہ سٹوریز پائی جاتی ہیں؟ کیا ان کی لائف میں ایسے حالات پائے جاتے ہیں؟ کیا ایسے مسائل انہوں نے کبھی دیکھے ہیں؟ ہاں، آپ اس کی جگہ کسی کچرا خانے کا جو ہے نا دکھا دیتے نا کام، وہ بہتر تھا، لوگوں کو محنت مزدوری کا پتہ ہوتا اور گندی چیزوں سے اچھی چیزیں بنانے کا پتہ ہوتا، لیکن آپ نے جو دکھایا ہے سوری ٹو سے وہ بالکل بھی قابل فخر نہیں ہے۔ جیو ٹیلی ویژن آپ کو اپنے اس معاملے پر ریویو کرنا چاہیے کہ آئندہ آپ کوئی بھی کانٹینٹ اگر سلیکٹ کریں گے تو اس کا کوئی کرائٹیریا ہوگا۔ پلیز آپ لوگ شیئر کیجئے گا اپنے چینل پر، کسی ٹاک شو میں، کسی ویڈیو میں، کہیں پر بھی، کسی ریویو میں، کہ آپ نے اس ڈرامے کے ذریعے، سن میرے دل کے ذریعے، آپ نے سوسائٹی میں کون سا چینج، کون سا بدلاؤ لایا ہے۔ اگر ایسا ہے تو ہم بھی کوئی نہ کوئی آپ کی تعریف کر دیں گے، ادروائز پھر جو چل رہا ہے وہ بالکل بھی قابل عمل نہیں ہے عام طور پر لوگوں کے لیے۔ تو امید ہے کہ آپ کو میرے اس ریویو میں کچھ پوائنٹس پسند بھی آئے ہوں گے، اگر نہیں بھی آئے تو اٹس اوکے، اور پسند آئے ہیں تو بھی آپ دونوں صورت میں کمنٹس کے ذریعے اپنی رائے کا اظہار کریں، تاکہ ہمارے لیے بھی کوئی ایک لائن آف ایکشن چوز کرنے میں آسانی رہے کہ ہم نے کس طریقے سے ڈراماز کا ریویو کرنا ہے۔ اگرچہ میری اپنی ایک پوائنٹ آف ویو ہے، اپنا ایک نظریہ ہے، اور میں اسی پر ہی چلوں گی، لیکن مجھے آپ کی رائے کا بھی احترام ہے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔